स्कूल का कॉरिडोर मध्यम रोशनी में है, जहाँ फ्लोरोसेंट लाइट्स टिमटिमा रही हैं। एक बड़ा सा निशान जो दीवार पर लिखा हुआ है, दाखिला मना है। साइम टॉर्च पकड़े हुए मुस्कुराते हुए, क्या तुम लोग तैयार हो? ईमा गहरी सांस लेते हुए, मुझे यकीन नहीं आता कि हम ये कर रहे हैं। यहाँ आना मना है। माइक हंसते हुए, आर यू किडिंग? ये तो हमारे लिए एक एडवेंचर है। लैला खामोशी से, मुझे ये जगह पसंद नहीं आ रही। साइम लैला को दिलासा देते हुए, डरो मत, हम सब साथ हैं। मिस्टर थॉमसन अचानक नमूदार होते हुए, तुम सब यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें मालूम है कि यहाँ आना मना है? साइम जुर्रतमंदी से, हम सिर्फ देखना चाहते हैं कि अंदर क्या है। मिस्टर थॉमसन सख्ती से, ये जगह किसी खेल का मैदान नहीं है, यहाँ से फ़ौरन चले जाओ। ईमा आहिस्ता से, शायद हमें वाकई यहाँ नहीं आना चाहिए था। साइम पुरअज़्म, हम आए हैं तो देख कर ही जाएंगे, चलो। मिस्टर थॉमसन की नज़रों में एक पुरस्कार चमक है, मगर वो कुछ नहीं कहते। साइम, ईमा, माइक और लैला आहिस्ता आहिस्ता स्कूल हॉलवे की जानिब बढ़ते हैं। दरवाज़ा चड़चड़ाहट के साथ खुलता है। कॉरिडोर में गहरा अंधेरा है और दीवारों पर पुरानी तस्वीर और यादगारें लटकी हुई हैं। हवा में नमी और सड़ने की बू है। माइक सरगोशी में, ये तो वाकई बहुत डरावना है। साइम टॉर्च के साथ आगे बढ़ते हुए, हमें सिर्फ थोड़ा सा आगे जाना है। अचानक लैला रुक जाती है। लैला घबराहट से, मुझे किसी की मौजूदगी का एहसास हो रहा है। ईमा परेशानी से, ये तुम्हारा वहम है लैला। लैला जोर देते हुए, नहीं, ये वहम नहीं है, मुझे वाकई किसी की मौजूदगी महसूस हो रही है। जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं, उन्हें दीवार पर खून के धब्बे नज़र आते हैं। साइम हैरत से, ये क्या है? माइक घबराते हुए, ये तो खून के धब्बे हैं। ईमा चुपचाप फिक्रमंद, हमें यहाँ से वापस जाना चाहिए। साइम जिद करते हुए, नहीं, अभी नहीं, हमें मालूम करना है कि यहाँ क्या हुआ है। वो सब आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते हैं और एक दरवाज़ा ज़ोर से बंद हो जाता है। माइक डरते हुए, ये क्या था? साइम पुरअज़्म, यहाँ कुछ है जो हमें बाहर निकालना चाहता है और हम उसे नहीं छोड़ेंगे। अचानक एक साया उनके सामने नमूदार होता है। लैला चीखते हुए, वो देखो। साइम टॉर्च उसके साए पर मारते हुए, ये कौन है? साया आहिस्ता आहिस्ता वाज़ेह होता है। ये एक पुरानी यूनिफॉर्म में मलबूस लड़की का साया है। लड़की का साया दर्द भरी आवाज़ में, यहाँ से चले जाओ, तुम्हें मालूम नहीं कि तुम किस जगह हो। साइम हैरत से, तुम कौन हो? तुम यहाँ क्या कर रही हो? लड़की का साया आहिस्ता से, हम वो हैं जो कभी वापस नहीं आ सके। ये जगह हमारे लिए कैद खाना बन गई है। ईमा परेशानी से, हमें यहाँ से निकलना चाहिए। साइम आहिस्ता से, नहीं, हमें इनकी मदद करनी चाहिए। लैला डरते हुए, क्या हम क्या कर सकते हैं? साया आहिस्ता से, सिर्फ सच्चाई ही हमें आज़ादी दिला सकती है। साइम अज़्म से, हम सच्चाई मालूम करेंगे। जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं, उनके सामने एक पुराना दरवाज़ा आता है। वो दरवाज़ा खोलते हैं और अंदर दाखिल होते हैं। क्लासरूम में पुरानी मेज़ें और कुर्सियाँ बिखरी हुई हैं। दीवार पर कुछ लिखा है, हमें इंसाफ दो। माइक हैरत से, ये क्या है? लैला उदासी से, ये वही बच्चे हैं जिन्हें यहाँ मारा गया था। साइम पुरस्कार, हमें मालूम करना होगा कि इनके साथ क्या हुआ था। अचानक दरवाज़ा ज़ोर से बंद हो जाता है और कमरा लरज़ने लगता है। ईमा चीखते हुए, हम फंस गए हैं। साइम पुरसुकून रहने की कोशिश करते हुए, परेशान मत हो, हम कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे। साया दर्द भरी आवाज़ में,
ہمیں انصاف دو، ہمیں انصاف دو۔ سائم حیرت سے، ہم تمہیں انصاف دلائیں گے مگر کیسے؟ سایہ آہستہ سے، ہماری کہانی سب کو بتاؤ، ہمیں بھولنے نہ دو۔ ایما حیرت سے، یہ ان کا مطالبہ ہے۔ سائم پرعزم، ہم ان کی کہانی سب کو بتائیں گے، ہم ان کے ساتھ جو ہوا وہ سب کو بتائیں گے۔ سایہ شکریہ ادا کرتے ہوئے، تمہارا شکریہ، اب ہم سکون پا سکیں گے۔ کمرہ آہستہ آہستہ معمول پر آتا ہے اور دروازہ کھل جاتا ہے۔ سائم پرعزم، ہم سب کو بتائیں گے کہ یہاں کیا ہوا تھا۔ لیلا آہستہ سے، یہ ان کی کہانی ہے، ہمیں اسے سب تک پہنچانا ہوگا۔ جیسے ہی وہ اسکول ہال وے سے باہر نکلتے ہیں، سائم، ایما، مائک اور لیلا اسکول کے باہر آتے ہی جہاں مسٹر تھامسن ان کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں، سنگینی سے، کیا تم نے ان سے بات کی؟ سائم سر ہلاتے ہوئے، ہاں، ہم نے ان کی کہانی سنی ہے۔ مسٹر تھامسن نرمی سے، یہ کہانی بہت پرانی ہے، سالوں پہلے کچھ بچے حادثاتی طور پر اس ونگ میں بند ہو گئے تھے، کوئی ان کی مدد کو نہیں آیا اور وہ سب یہاں مارے گئے، ان کی روحیں اب تک یہاں بھٹک رہی ہیں۔ لیلا آنکھوں میں آنسو لائے ہوئے، ہم نے وعدہ کیا ہے کہ ہم ان کی کہانی سب کو بتائیں گے۔ مسٹر تھامسن حیرت سے، یہ تمہاری بہادری ہے، ان بچوں کو سکون پہنچانے کا یہی واحد طریقہ ہے۔ ایما پریشانی سے، کیا ہم واقعی ان کی مدد کر سکیں گے؟ مسٹر تھامسن پرعزم، ہاں، اگر تم سچائی کو سب کے سامنے لاؤ گے تو ان روحوں کو سکون مل جائے گا۔ سائم عزم سے، ہم یہ کریں گے، ہم ان بچوں کی کہانی سب تک پہنچائیں گے۔ اس رات کے بعد سائم، ایما، مائک اور لیلا اسکول میں ایک تحقیقاتی پروجیکٹ شروع کرتے ہیں۔ وہ پرانی فائلوں، دستاویزات اور بچوں کے خاندانوں سے بات کرتے ہیں۔ انہیں معلوم ہوتا ہے کہ وہ بچے حقیقت میں بہت مظلوم تھے، ان کے ساتھ بہت برا سلوک ہوا تھا۔ سائم فائل پڑھتے ہوئے، یہ سب بہت خوفناک ہے، ان بچوں کے ساتھ واقعی بہت ظلم ہوا تھا۔ ایما اداسی سے، ہاں، اور کوئی بھی ان کی مدد کو نہیں آیا۔ لیلا حیرت سے، ہمیں یہ سب کو بتانا ہوگا۔ مائک پراسرار، اور اگر ہم ایسا نہ کر سکے تو؟ سائم پراعتماد، ہم کریں گے، ہم ان بچوں کے لیے انصاف ضرور لائیں گے۔ وہ سب مل کر ایک پریزنٹیشن تیار کرتے ہیں اور اسکول اسمبلی میں اسے پیش کرتے ہیں۔ اسکول کے سب بچے اور اساتذہ حیران اور خوف زدہ ہوتے ہیں جب وہ ان بچوں کی کہانی سنتے ہیں۔ سائم اسٹیج پر کھڑا، مائک پکڑے ہوئے، یہ کہانی ان بچوں کی ہے جو کبھی واپس نہیں آ سکے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کے لیے انصاف لائیں۔ ایما اداسی سے، ہمیں ان بچوں کی یاد کو زندہ رکھنا ہوگا تاکہ ایسی غلطیاں دوبارہ نہ ہوں۔ سب لوگ ان کی کہانی سن کر بہت متاثر ہوئے۔ اسکول کی انتظامیہ ان بچوں کی یاد میں ایک یادگار تعمیر کرنے کا فیصلہ کرتی ہیں تاکہ ان کی روحیں سکون پا سکیں۔ سائم، ایما، مائک اور لیلا یادگار کے سامنے کھڑے ہیں جہاں ان بچوں کے نام لکھے ہوئے ہیں۔ سائم خاموشی سے، ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ لیلا آنسو پوچھتے ہوئے، اب وہ بچے سکون میں ہیں۔ ایما مسکراتے ہوئے، ہم نے ان کے لیے انصاف لایا۔ مائک سر ہلاتے ہوئے، یہ ہماری جیت ہے۔ یہ کہانی نہ صرف خوفناک ہے بلکہ اس میں ایک درس بھی پوشیدہ ہے کہ ماضی کی حقیقت کو چھپایا نہیں جا سکتا اور انصاف ہمیشہ اپنا راستہ بناتا ہے۔ ان بچوں کی روحیں اب سکون میں ہیں کیونکہ ان کی کہانی سب تک پہنچ چکی ہے۔ تو ایسی ہی مزیدار سٹوریز سننے کے لیے سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔